बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन। नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान ज़िला अस्तूर हल्का 1 में साबिक़ वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान खालिद खुर्शीद की नाअहली के बाद जो नशस्त खाली हो चुकी थी, उस नशस्त में 9 सितंबर को इंतखाबात हो चुके थे, ज़मीनी इंतखाबात। उस इंतखाबात के नतीजे में वहाँ से गैर सरकारी और गैर हतमी नताइज के मुताबिक के जो खालिद खुर्शीद के वालिद थे और PTI के नामज़द जो उम्मीदवार थे मोहम्मद खुर्शीद खान 6164 वोट लेकर पहले नंबर पर थे, जबकि गैर सरकारी और गैर हतमी नताइज के मुताबिक मुस्लिम लीग नून के जो कैंडिडेट थे फरमान अली खान साहब वहाँ से 4899 वोट लेकर दूसरे नंबर पर, जबकि पीपल्स पार्टी के जो कैंडिडेट थे अब्दुल हमीद खान साहब वहाँ से 4125 वोटों के साथ तीसरे नंबर पर वो आ चुके थे। लेकिन उसके बाद मुस्लिम लीग नून की जानिब से और पीपल्स पार्टी की जानिब से इस इंतखाबात में पैसों का बेदर्दी के साथ वहाँ इस्तेमाल होना और वहाँ के लोगों के वोट ख़रीदने के इल्ज़ामात के साथ उन्होंने अपने जो इश्यूज़ थे उस हवाले से इलेक्शन कमीशन को आगाह किया और फिर इलेक्शन कमीशन की जानिब से इन नताइज को रोका गया है। और आज एक हफ़्ता मुकम्मल हो चुका है, लेकिन अभी तक वहाँ ज़मीनी इंतखाबात के सरकारी नताइज सामने नहीं आने की वजह से यकीनन लोगों के अंदर जो है एक तशवीश पाई जा रही है। और इस वक्त तहरीक इंसाफ के जो वोटर्स हैं और सपोर्टर्स जो हैं वो खालिद खुर्शीद साबिक़ वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान की सरबराही में अस्तूर RO के ऑफिस के बाहर अस्तूर में ही वो हेडक्वार्टर में सरापा एहतजाज हैं, वो अपने नताइज का डिमांड कर रहे हैं। इसी हवाले से तफसीलन बात करेंगे। मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार रहनुमा फरमान अली खान साहब हमारे साथ टेलीफोनिक लाइन पर मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे कि आखिर वजह क्या है। अस्सलाम वालेकुम फरमान साहब। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आकिल साहब? खैरियत से हैं? अल्लाह का करम। फरमान साहब, क्या वजह है कि ज़मीनी इंतखाबात हो गए और ज़मीनी इंतखाबात में जो तहरीक इंसाफ के जो कैंडिडेट थे वो भारी वोटों के साथ वो जीत चुके हैं, लेकिन गैर सरकारी और गैर हतमी नताइज के मुताबिक तो फॉर्म 45 के तहत तो वो जीत चुके हैं, लेकिन आखिरकार आप लोग नताइज को तस्लीम करने के लिए तैयार क्यों नहीं है? क्या वजह बनी है? जैसा कि आपको मालूम है कि इस दफा ये जमीनी इलेक्शन में बेताशा पैसों का इस्तेमाल, उसके बाद वो इरिगेशन पाइप, उसके बाद खंबे, ट्रांसफार्मर्स और बेदरा एक्सपेंडिचर जो पंप में 1.25 करोड़ का तेल का इस्तेमाल और पाइप के हवाले से, और निर्मली के अंदर ट्रांसफार्मर टंकी के पैसे जो इलेक्शन से 2 दिन पहले दिया था, उससे मेरी लीगल टीम ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी किया और आपके RO को हमने एप्लीकेशन भी दिया। ये इलेक्शन से पहले की बात है, जो तकरीबन 80-90 लाख 1 करोड़ की पाइप जो रमनपुर यूनियन जयपुर के गाँव पे उन लोगों ने दिया था, उसको दरखास्त देने के बाद आपको मालूम है कि वो सरकार ने, मजिस्ट्रेट ने उसने अपनी तहवील में ले लिया। उस वक्त हमने इसरार किया कि भाई इस मोहम्मद खुर्शीद खान को नाअहल किया जाए, क्योंकि आपको पता है कि सूबाई इलेक्शन के लिए ज्यादा से ज्यादा 20 लाख रुपए की गुंजाइश है, उससे ज्यादा हम खर्चा नहीं कर सकते हैं। ये मिसकंसेप्ट में आ जाता है, लिहाजा इन लोगों ने बेताशा पैसों के साथ साथ इरिगेशन पाइप, ट्रांसफार्मर के खंबे और उसके बाद मुख्तलिफ गाँव में जो इन लोगों ने अखंडी इस्तेमाल किया, उसके तमाम सबूत जो है ना हमने चीफ इलेक्शन कमिश्नर के पास। तो फिर आपका ये सवाल था कि ये फार्म 47 इशू होने के बाद आपको मालूम होना चाहिए इलेक्शन फार्म 47 ये तो आपके प्रिजाइडिंग अफसर के पास भी होता, आपके एजेंटों के पास भी होता। ये फार्म 47 है, जबकि फार्म 48 पर अब तक कोई कार्रवाई नहीं होगी। फार्म 48 के लिए डेट होती है, उसमें आपके पोस्टल पेपर की गिनती हो जाती है, उसके बाद तमाम कैंडिडेट मौजूद होते हैं, उससे फिर सुबह से कार्रवाई नहीं है। रिजल्ट अभी तक सरकारी तौर पर अनाउंस नहीं हो गया। मेन वाइल साबिका एप्लीकेशन और उसके बाद एक रीट पिटीशन हमने इलेक्शन कमिश्नर गिलगित बल्तिस्तान को गुजारा। उससे इलेक्शन कमिश्नर ने तमाम हकाइक को सामने रखते हुए आपके फार्म 48 की कार्रवाई को रोका गया है। और अब इस वक्त केस जो है ना आपके चीफ इलेक्शन कमिश्नर के पास है। हम तो अर्ली ये चाहते थे कि डे टू डे ये हो जाए, लेकिन खुर्शीद खान के वकील सब ने रिक्वेस्ट किया कि हमें डेट चाहिए। उसमें उसके रिक्वेस्ट से 20 सितंबर की डेट बढ़ गई है। उसके अलावा हमारे पास बहुत सारे
بہت سارے مواد ہمارے پاس موجود ہیں. اچھا فرمان صاحب، میں ایک ایک کر کے آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ نمبر ایک تو دیکھو زے پور میں جو پائپس جو تقسیم کی جا چکی تھی واٹر چینل کے لیے، وہ تو ٹھیک ہے، ہم خود بھی خبر دے چکے ہیں کہ الیکشن سے پہلے کمپین کے دوران جو ہیں یہ پائپس تقسیم ہوئے ہیں، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ کس کس گاؤں میں کہاں کہاں ٹرانسفارمر جو ہیں وہ وہاں کے لوگوں کو دیا گیا ہے کمپین کی شکل میں، اور کون کون سے کام ہوئے، ایگزیکٹ کن کن جگہوں پہ ہو چکا ہے؟ مہربانی کے آگے ایک مظافرات میں ایک گاؤں لے جونج کے نام سے مشہور لے جونج کے گاؤں میں ایک ٹرانسفارمر کیا، ٹینکی کی ڈیگنگ ہو گئی، پیسے اس کو دے دیا. ہمارے پاس ثبوت بھی ہے، وہاں کے مقامی لوگوں نے اپنا بیان قلم بند بھی کر چکے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. وہ تمام ایویڈنس ہم لے آئے. اس کے علاوہ آپ کے مائیکال کے اندر جو ہے نا بہتاجہ ایک SDO ہیں عباس نامی، اس نے لوگوں کو ہر گھر میں لے جا کر کھمبے دے ہیں، جبکہ سکیم کے اندر کہاں ہے وہ ملزم. اس کے علاوہ لوگوں نے بہت سارے کھمبے اور ٹرانسفارمر کیا ہے. وہ تمام ریکارڈ، تمام ثبوت ہمارے پاس موجود ہے. انشاءاللہ تعالیٰ وقت آنے پہ ہم وہ تمام چیزیں ہم ثابت کریں گے. اس کے علاوہ آپ کی اطلاع کے لیے ہم نے ددوئی جیل، رڈو ولیج، اس کے بعد ناصر آباد گاؤں کے اندر جو وفات ہو چکے تھے ہمارے وہ جو حضرات مرد خواتین، ان سے وہ بھی پول ہو چکے ہیں، ان کی بھی معلومات ہم نے لیا ہے اور سوشل میڈیا میں چلایا ہے. یہ مجھے فرمان صاحب مجھے ایک چیز یہ بتائیں کہ جب یہ جو مرے ہوئے جو لوگ ہیں جو فوت ہو چکے ہیں ان کے جب ووٹ کاسٹ ہو رہے تھے تو اس وقت پولنگ اسٹیشن کے اندر جو آپ لوگوں کے ایجنٹ موجود تھے انہوں نے روکا کیوں نہیں ہے؟ اس وقت وہاں سے تو کوئی احتجاج نہیں ہوا، وہ اس وقت تو رزلٹ جو ہیں وہ نتائج آ چکے ہیں. وہاں پہ آپ کو پتہ ہے اتفاق تھا، وہاں لوکل ایجنٹ ہمیں نہیں ملے تو کوئی چور سے گیا، کوئی کہیں سے ان نون تھے، وہ ان کو نہیں جانتے، کہا جی یہ فلاں والے فلاں ہیں، تو ان کو تو ظاہر بات ہے یہ پری پلان، یہ ایک مینیج ہوا تھا. تو وہاں کا لوکل ایجنٹ نہیں تھا، وہ لوگوں کو نہیں جانتے تھے، اس لیے وہ لوگوں کو نہیں جانتے تھے. ایک ان نون آدمی، آپ کو پتہ ہے کہ گدیز میں کوئی آدمی آپ کے میر ملک میں یا میر ملک آدمی کیوں میں جائے گا، یہ کون ہے نام سے وہ یقیناً نہیں جانتے. اس حوالے سے لوگوں نے بلکہ بہت ساروں کے ایجنٹوں کو تو رکھنا نہیں دیا. ایک آدھا ایجنٹ وہاں پہ تھے نہیں. دیکھیں فرمان صاحب، جب ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے کوئی بھی شخص پولنگ اسٹیشن کے اندر آتا ہے تو باقاعدہ لسٹ میں نام چیک کیا جاتا ہے اور پھر اس کے بعد جو ہے بوتھ کے اندر ووٹ کاسٹ کرنے کی اس کو پرمیشن مل جاتی ہے. تو اس وقت آپ کے جو ایجنٹ تھے کیا وہ سوئے ہوئے تھے کہ انہوں نے دیکھا نہیں کہ یہ جو بندہ ہے یہ فوت ہو چکا ہے اور یہ جو لسٹ ہے اس میں نام ہی موجود نہیں ہے تب بھی ووٹ کاسٹ کروایا جا رہا ہے؟ ان کا ایجنٹ ایکٹیو ہوتا ہے، آپ کا ایجنٹ سویا ہوا ہوتا ہے. جی میں گزارش کیا کہ وہ جانتا نہیں تھا لوگوں کو، وہااں مقامی آدمی نہیں تھا. اس کے بعد نہیں تو وہ لسٹ بھی ہوتا ہے فرمان صاحب، وہ ایک لسٹ بھی موجود ہوتا ہے جس میں تمام ووٹر اس نہیں دیکھیں جس بھی سٹیشن میں آپ کا ووٹ اندراج ہوتا ہے وہ باقاعدہ ایک لسٹ جو ہے وہ پولنگ سٹیشن میں بیٹھے ہوئے جو ایجنٹس ہیں ان کے پاس بھی ہوتا ہے، اور جو آفیسر ہوتا ہے اس کے پاس بھی ہوتا ہے. تو لسٹ کے حساب سے ووٹ کاسٹ کرنے کے دوران کیوں نہیں روکا گیا؟ جی آپ کو پتا ہے کہ ان کی تصویر کے ساتھ الیکٹورل لسٹ کی ایک کاپی ہوتی ہے، بالکل پولنگ افسر اپنے پاس رکھتے ہیں، باقی آپ کے ایجنٹوں کے پاس نہیں ہوتی، ان کے پاس یہ الیکٹورل لسٹ میں وہ تصویر والی تو وہ بھی ملا ہوا تھا، نہیں ملتی ہے. ٹھیک ہے نا، وہ بھی ملے ہوئے تھے ان کے ساتھ. ٹھیک ہے نا. باہر کے عقیل صاحب بات یہ ہے کہ ہم اپنے ایویڈنس اپنے ثبوت کے ساتھ چیف الیکشن کمشنر میں کے پاس جا چکے ہیں، مزید سے ایویڈنس اور ثبوت ہمارے پاس. فرمان صاحب کے علاوہ ڈوئل ان لوگوں نے پوسٹ کاسٹ کیا، پوسٹل بل بھی بھیج دیا. اس کے بعد گاؤں میں جا کر بہت ساروں نے ڈبل ان لوگوں نے پوسٹ ووٹ کاسٹ کیا ہے. وہ ثبوت بھی ہمارے پاس ہے. انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی ہم چیف الیکشن کمشنر جہاں ضرورت ہوگا وہاں دینے کے لیے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ حافظ حفیظ الرحمان صاحب کی جانب سے بھی اور پھر امجد ایڈوکیٹ صاحب کی جانب سے بھی اور آپ کی جانب سے بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ خالد خورشید نے حلقے میں کروڑوں کے حساب سے لوگوں کو جو ہے وہ پیسے دے دیے ہیں کیش کی شکل میں بھی. تو کوئی ثبوت ہے آپ لوگوں کے پاس کہ کیش میں کہیں پیسے تقسیم کرتے ہوئے کوئی ایسا کوئی ایویڈنس ملا ہے؟
ایگزیکٹ اس میں بہت سارے پیسے تقسیم کرتے ہوئے اس کے بعد پیسے کم اور زیادہ کی جو ویڈیو ہیں، ایک آدھا ویڈیو ہمارے پاس ہے، اس کے بعد لوگ آگے ہیں کہ جی ہمیں پیسے دیا گیا، اس کے بعد آپ کو دینے کے لیے بات کی، اس کے بعد وہ جو بعض لوگوں نے سامنے جو فرمان کو دینا حمید کو دینا ہے کہا تو کہا کہ ٹھیک ہے آپ نے قسم کیا اس کو دینے کے لیے، لیکن آپ کا قسم برتا ہے لہٰذا وہ صاحب ہمیں نہ کریں، ان کو بھی نہیں کریں، ان کے ان لوگوں نے پیسے دیے وہ ثبوت ہمارے پاس موجود ہے۔ اچھا، ایک اور مجھے چیز یہ بتائیں کہ آپ نے یک انکشاف بھی کر چکے ہیں کہ خالد خورشید نے تقریباً 7 کروڑ کا جو ہے انہوں نے تیل خرچ کیا ہے کمپین کے لیے، یہ کس جو پیٹرول پمپ سے انہوں نے یہ اتنا تیل خریدا ہے؟ کیا شواہد ہے آپ لوگوں کے پاس؟ جتنے بہت آپ کو پتہ ہے کہ بہت سارے محکمے ہیں آپ کے، یہ ادارے ہمارا بھی ہم نے بھی کیا ہے، آج بھی رسیدیں ان کو ملی ہے، دیا گیا ہے، ان کا بھی لیا گیا ہے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ لوگ کہہ رہے ہیں، اس کا جو نمائندہ بیٹھے ہوا تو لوگوں نے کیا، پمپ کے مالک نے کہا کہ بھائی اتنے کا تیل گیا ہوا ہے، وہ تمام رسیدیں یہ ایگزیکٹ کس پیٹرول پمپ سے اتنا خریدا گیا ہے؟ یہ ایک بالکل میں دوسرے پمپ بھی ہیں، اس کے علاوہ بھی ہیں بہت سارے پمپ ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ وہ زیادہ جو کا کیا وہ بالکل پمپ سے کیا ہے۔ اچھا، ابھی آپ ایک تو چلے آپ نے بتایا کہ جہاں جو پائپس تقسیم کیے گئے ہیں، جہاں ٹرانسفارمر لگایا گیا ہے وہ بھی آپ نے بتایا، پیٹرول کے حوالے سے بتایا، لیکن کیش کی صورت میں جو پیسے دیے گئے ہیں کروڑوں کے حساب سے، اس کی کوئی شواہد آپ لوگ کو فراہم کرنے میں کامیاب نہیں ہو رہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ یقیناً ہم کمیشن کی طرف جا رہے ہیں، علاقے کے لوگ ہیں، اگر کسی کے پاس کوئی ویڈیو ہو تو نہیں ہو جائے، اتنی جلدی دیں، وقت آنے تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی ثابت کر دیں گے۔ اور ایک کیس نظرت کے ساتھ میرے گاؤں میں ایک کیس تھا لاہور میں، وہ بندہ جو ہے نا ریپ سے ہے، اس کے بعد ان کے فیملی سے ملے، اس کے بعد اس کی ماں جو ہے نا گاؤں میں ایک شناختی کارڈ ایک مجھے دے دو دے کر، کیونکہ میرے بیٹے کو چھوڑنے کے لیے خالد خورشید اور اس کا باپ نے یہ وعدہ کیا ہے کہ بھائی ہم تمہارے بیٹے کو چھوڑ دیں گے، اس لیے آپ ہمیں ووٹ کریں، ٹھیک ہے نا؟ اس نے یقیناً بہت سارے ووٹ اس طرح بھی لے لیں، بہت سارے ایویڈنس ہیں، کیونکہ ہم یہ سوشل میڈیا میں مناسب نہیں سمجھتے، وقت آنے پر انشاءاللہ تعالیٰ جن لوگوں سے کارڈ کلیکشن کیا ہے، اس کے بعد مرڈر کیا، اس کے والدین موجود، ان کی فیملی موجود ہے، وہ سارے لائن میں آ کر اسٹیج میں اپنا اسٹیٹمنٹ کے دے چکے ہیں، اس کے بعد وقت آنے پر انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے نا ان سب کو لا کر کوٹ کے کٹورے میں کھڑا کر دیں گے، وہ بیان دینے کے لیے تیار ہیں۔ ٹھیک ہے، اچھا مجھے یہ بتائیں فرمان صاحب، جہاں ایک جانب یہ انلیگل جو ایکٹیویٹیز ہو چکی ہیں جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں، وہیں دوسری جانب کیا آپ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ اس الیکشن کو آپ لوگوں نے بہت زیادہ ایزی لیا تھا؟ آپ لوگ سمجھتے تھے کہ آپ کی جیت تو پکی ہے، خالد خورشید کے لیے گراؤنڈ بھی نہیں ہے، اس وقت ادارے بھی اس کے حق میں نہیں ہیں ان کے جیتنے میں، تو آپ لوگوں کے لیے کھلا گراؤنڈ ہے، جیت آپ لوگوں کی یقینی ہے، تو کہیں آپ لوگوں نے اپنی وزارتوں کا بھی تقسیم کر کے سکون سے ریلیکس ہو کر بیٹھے ہوئے تھے، جو آپ لوگوں کو اتنا بڑا 11,000 وولٹیج کا ایک شوق پڑ گیا؟ جناب دیکھیں، اس سے تو اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ نہیں وزارتیں بھی تقسیم کر کے بیٹھے تو میرے خیال میں ہم نے تو کوئی ایسی بات نہیں کی، باقی جہاں تک بات کی، ایک طرف کمپین تھی، ایک طرف ڈالر تھا، ایک طرف شیخوں کے پیسے تھے، ایک طرف زکوٰۃ استعمال پورا تھا، تو اس لیے ہم مطمئن تھے جہاں جاتے تو لوگ جو ہے نا ووٹ دینے کی بات کر رہے ہیں، تو ہم نے تو نہ قسم قرآن نہ تلاوت کروا دی، ہم نے لوگوں نے کہا کہ ووٹ کرتے ہیں تو تمہیں پہ بیٹھے، لیکن یہ جو ہے نا آپ کو پتہ ہے کہ شیخوں کے بہترے کا بھی پچھلے 3 الیکشنوں سے 4 الیکشنوں سے اس کا بھائی ڈاکٹر عارف منامرد میں جا کر کیوں بیٹھتا ہے؟ آپ اس سے ذرا پوچھیں، یہ بیگ لے کر اس کو سرکاری طور پر اس کو ارسٹ نہیں کیا گیا، اس کو میں نوٹس دے کے آپ یہاں سے نکل کے جاؤ، یہ پچھلے 4 الیکشنوں سے شیخوں کے زکوٰۃ کے پیسے لا کر جو ہے نا تقسیم کرنے کے اپنا بیگ لے کر اس کو کیوں بیٹھتا؟ آپ اس سے پوچھیں، انشاءاللہ تعالیٰ وقت آنے پر وہ جہاں سے لا رہا اس کی بھی ہم انکوائری کرنے جا رہے ہیں، ہم آپ اس سے بھی رابطہ کریں جن جیسے یہ زکوٰۃ کے پیسے لا کر لوگوں کو ضمیر خرید کر ڈاکٹر عارف بھی اس معاملے سے وہ بھی نہیں بچ جائے گا۔ اچھا فرمان صاحب، میرا ایک سوال تھوڑا الیکشنز کے معاملے میں آپ کی پارٹی سے متعلق ہے کہ کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ فرمان علی خان صاحب کا حلقے میں جیتنا خود مسلم لیگ نون کے کئی رہنماؤں کو
पसंद नहीं है और वो नहीं चाहते हैं कि वो जीत जाए, तो कहीं ऐसा आप समझते हैं कि आपके कारकुनों की जानिब से, आपके पार्टी की जानिब की कुछ कोताहियों की वजह से जो है आपकी इस इलेक्शन में जीत मुमकिन नहीं हो सकी? जी बिल्कुल, ये बात बिल्कुल गलत है, कोई ऐसा सच नहीं है। कुछ अफसोस की बात नहीं कर रहा हूँ, गिलगित की बात नहीं कर रहा हूँ, कुछ डिस्ट्रिक्ट हैं जो खाली खुशी के रिलेशन हैं, उनके हमदर्दियाँ उनके साथ की वो भी अंदर से बज़ाहिर नहीं है, लेकिन कोई ऐसा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक रखता हो, हफीज रहमान का कारकुन है, नवाज शरीफ का कारकुन हो, मरियम और शहबाज शरीफ के कारकुन हो, वो फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ बेवफाई करने के मेरे ख्याल में एक सच ऐसा कोई मेरे सामने कोई बात ना कोई किसी ने मुखालिफत करते हुए मेरे सामने है। ये सारी मफरूजों पे डिपेंड मफरूजों वाली बातें हैं, कोई नहीं। तमाम मेरा कायद आपको पता गिलगित बल्तिस्तान में हाफिज हफीज रहमान है, उसके बाद उसकी टीम थी अल्हम्दुलिल्लाह आपके मेमर कमरी तक पहुंच गए। उसने बेहतरीन कैंपेन किया, उसने बेहतरीन कैंपेन ये किया कि भाई आप जो एल है उनको वो देने की बात की, यहाँ कोई मुनाफिरत की वाली बात नहीं की। बाकी किसी को टाइम मिला वो हल्के में आया, किसी को टाइम नहीं मिला वो हल्के में नहीं आए। अच्छा, तो वो अल्लाह ताला जब ठीक है हमारी मीटिंग होगी, मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान में आ जाएंगे, शहबाज शरीफ होगा, मरियम नवाज होगी, उस वक्त हम अपनी बात रखेंगे। जिन लोगों ने अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हल्का वन में जिनको ना हमने नायल किया था उनके साथ खड़े हैं, तो वो उनको भी भुगतना पड़ेगा। अच्छा, मुझे ये बताएं कि क्या मुस्लिम लीग नून के अंदर इस वक्त दो धड़े जो हैं वो बड़े ज़्यादा मजबूत दिखाई दे रहे हैं, बड़े वाजे हो चुके हैं, तो क्या जो हाफिज हफीज रहमान का जो मुखालिफ जो धड़ा था वो भी आपकी जीत के लिए बेस्ट विशेस दे रहा था, आपके साथ थे वो भी? नहीं, मैं तो ये नहीं कहूँगा। हमारे जनरल सेक्रेटरी पिछले 4-5 साल से नजर नहीं आ रहा, वो कहाँ पे है, वो ऐसे एक्टिविटीज में नहीं है। अनवर इंजीनियर जो है ना मेंबर था, सच में कोई दौरान इलेक्शन हमसे कोई रास्ता नहीं कि उससे पहले रास्ता करता था कि भाई आपकी पोजीशन माशाल्लाह बेहतरीन है, आप जीत रहे हैं। उसके बाद जब दौरान इलेक्शन जब जैसे रिजल्ट है उससे पहले कोई माहौल का रास्ता था, उसके बाद कोई रास्ता नहीं किया। लेकिन धड़ों की बात नहीं, इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में कायद मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान में और गिलगित बल्तिस्तान में हाफिज हफीज रहमान पार्टी का लीडर है, इंशाअल्लाह ताला वो सदर हैं और सदर रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। अच्छा, मेरा आखिरी सवाल आपसे ये है कि अभी आपके इलेक्शन नताइज को लेकर ही इलेक्शन कमीशन आगे आप लोगों के लिए क्या उम्मीद दे रहा है, और फिर अगर वो जो अदालत में चले गए हैं उसके लिए तैयारी क्या है? जी देखो, चीफ इलेक्शन कमीशनर को मेरी फेवर या खुर्शीद की फेवर वाली बात तो नहीं है। वो कानून और जो प्रैक्टिस हो गए उसके हिसाब से जो है ना वो कानून जो जिस तरह होगा, आपको पता है इलेक्शन में 20 लाख से हम ज्यादा खर्चा नहीं कर सकते हैं, इधर तो करोड़ों में हो तो वो वैसे भी नायल हो जाएगा। तो हम ये किसी को फेवर देने वाली बात तो नहीं है। जब एक आदमी जो है ना इलीगल एक्टिविटीज में और सिर्फ जो है ना प्रैक्टिस वो कर लेगा तो अब उसको नजर आ रहा। लिहाजा मेरा पैगाम आपकी वसातत से गिलगित बल्तिस्तान के लोगों के लिए ये पैगाम है कि आप सोंदा से, आप नगिर से, आप किला से, आप तंगिर से, आप गिलगित से, आप सिकरदू से आकर अफसूर का पुराना जो माहौल है, गुजारिश होगी आप मेहरबानी कर काम न जाए। हल्के में खालिद खुर्शीद जाने, फरमान जाने, अब्दुल हमीद जाने, खालिद जाने, हमीद जाने, मैं जाने, जो इलेक्शन करने वाले हैं। लिहाजा उनसे गुजारिश है जो पुराना माहौल अफसूर के अंदर बरकरार रहा, सदियों से रहा। गिलगित बल्तिस्तान जल रहा था, यामत जल रहा था, गिलगित जल रहा था, उस वक्त भी अफसूर में अल्हम्दुलिल्लाह किसी किस्म की कोई वायलेशन नहीं होगी। हम इधर के लोग हैं, लिहाजा इन लोगों से मेरी गुजारिश होगी जो डिस्ट्रिक्ट अफसोर के अलावा दूसरे डिस्ट्रिक्ट से जो लोग वहाँ आकर पुराना माहौल को खराब कर रहे हैं, उनको चाहिए वो अपने घरों में आ जाएं। ठीक है, जब वो जीत जाता है उसके घर में पाए और हार पहनाए। लिहाजा मेरी गुजारिश है अगर वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लोग हैं या आपके PTI के हैं या आपके पीपल पार्टी के हैं, मेरा पुराना अफसोर को खराब न किया जाए, मेरी ये गुजारिश है। ठीक है, बहुत शुक्रिया फरमान साहब, थैंक यू सो मच, आपने कीमती वक्त दिया हमारे प्रोग्राम के लिए, हम आपका मशकूर है, बहुत शुक्रिया।
नाज़रीन, आप लोगों ने मुस्लिम लीग नून के नामजद जो उम्मीदवार थे राना फरमान अली खान साहब की गुफ्तगू सुनी। वो पुरुमीद हैं कि इस जो हलके में होने वाली बेज़ाब्तियों पर उनको इंसाफ ज़रूर मिलेगा। इसी के साथ अपने मेज़बान आकिल हुसैन को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।